ध्यान से सुनो, मरना सबको है। जोर से बोलो मरना, अरे जोर से बोलो मरना। इधर देखो, मरना सबको है, मगर शराब पीकर मत मरो, जुआ खेल कर मत मरो, ताशबाजी करके मत मरो, चोरी डकैती करके मत मरो। मरना है तो मुसलमान होकर मरो, मरना है तो मोमिन की मौत मरो, मरना है तो बुजुर्गाने दीन के रास्ते पर चलकर मरो, मरना है तो कुरान की तिलावत करके मरो, मरना है तो नमाजी होकर मरो। मेरी तरफ देखो, जब मरने वाला शराबी होता है, जब मरने वाला जुआरी होता है, जब मरने वाला बेनमाजी होता है, जैसे लोग उसके जनाजा को कांधा पर उठाते हैं, वो चीख चीख कर बच्चों से कहता है, रुक जाओ, कहां लिए जा रहे हो, कहां लिए जा रहे हो, ये मकान मेरा है, ये घर मेरा है, मुझे मत निकालो। ये कौन कहता है? जब शराबी को मौत आती है, जुआरी को मौत आती है, बेनमाजी को मौत आती है, तो जैसे लोग उसको कांधा पर कब्रिस्तान के लिए रवाना होते हैं, तो वो कहता है मत ले चलो, मत ले चलो। मगर कसम खुदा, जब किसी नमाजी को मौत आती है, जब किसी अल्लाह वाले को मौत आती है, जब किसी आशिके रसूल को मौत आती है, तो वो तरफ तरफ कर कहते हैं मुझे जल्दी दफनाओ, दिल तड़प रहा है, आंखें तरस रही है, मैंने सुना है कब्र में मुस्तफा की जियारत होने वाली है, कब्र में मुस्तफा का दीदार होने वाला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत उर्से दीवान शाह बाबा, नारे रिसालत। इधर देखिए, मोमिन की मौत मोमिन के लिए ईद है, ईद। जोर से बोलो, मोमिन की मौत मोमिन के लिए, जोर से बोलो। आशिके रसूल की मौत, बोलो, उनके लिए क्या है? ईद है। अल्लाह वाले की मौत उनके लिए ईद है। मगर शराबी की मौत, जुआरी की मौत, बेनमाजी की मौत उनके लिए किसी जलजला से कम नहीं, अजाब से कम नहीं। उनकी मौत उनके लिए अजाब है। वो काम करके मरो कि मरने के बाद जमाना तुम्हें भी याद करे। वो काम करके मरो जैसे दीवान शाह को लोग याद कर रहे हैं, तुम्हें भी याद करे। ऐ हमारे बच्चों, पहले आप वो हदीस सुनो कि दुनिया क्या है, दुनिया की हकीकत क्या है, फिर जैसे जैसे वादा किया है, वादे के मुताबिक आपको हदीस सुनाऊंगा। बहुत लंबी चौड़ी तकरीर नहीं, वादा तो 6 किया है, वक्त मिला तो 6 पूरा करूंगा, और वक्त नहीं मिला तो ज्यादा से ज्यादा 2 या 3 वादा पूरा करूंगा, फिर बाद में देखा जाएगा। इजाजत है तो मैं हदीस सुनाऊं। सारा मजमा बाबू लोग अगर हदीस सुनना चाहता है तो हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुनो, तिरमिजी शरीफ जिल्द सानी बाबो सिफतिल जन्ना सफा नंबर 79, अन अबी हुरैरता क़ाल क़ुलना या रसूल अल्लाह मा लना इज़ा कुन्ना इंदका रक़्क़त क़ुलूबुना व ज़हदना व कुन्ना मिन अहलिल आखिरा फ़इज़ा ख़रजना मिन इंदिका फ़अनसना अलीना व शममना औलादना अन करना अनफुसना। क़ाला अलैहिस्सलाम या अबा हुरैरा लौ अन्नकुम तकूनूना इज़ा खरजतुम मिन इंदी कुन्तुम अला हालिकुम ज़ालिक लसारतकुमुल मलाइकतु फी बुयूतिकुम। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक दफा सरकार से मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हमें क्या हो गया है, आपकी बारगाह में रहते हैं, खूब नमाज पे नमाज पढ़ते हैं, रोजे पे रोजा रखते हैं, अल्लाह का खौफ रखते हैं, बुराइयों से बचा करते हैं, लेकिन जैसे घर पहुंचता हूँ, बीवी का चेहरा देखता हूँ, बच्चों का चेहरा देखता हूँ,
بھائی بہنوں کا چہرہ دیکھتا ہوں تو یا رسول اللہ میری حالت بدل جاتی ہے. ہم پہلے کی طرح نماز نہیں پڑھ پاتے, پہلے کی طرح برائیوں سے نہیں بچ پاتے. تو نبی نے ارشاد فرمایا یا ابا ہریرہ لو انکم تکونون اذا خرجتم من عندی کنتم علی حالکم ذالک لزارتکم الملائکۃ فی بیوتکم. سرکار نے فرمایا اے ابو ہریرہ جس شان سے میرے پاس رہا کرتے ہو, جیسے یہاں نماز پہ نماز پڑھتے ہو, روزے پہ روزہ رکھتے ہو, برائیوں سے بچا کرتے ہو, جس شان سے میرے پاس رہا کرتے ہو, اگر اسی شان سے گھر پہ رہا کرو تو یاد رکھو تمہارے گھر جا کر اللہ کے فرشتے تمہارا دیدار کریں گے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور زور سے بولو سمجھ میں آ رہی ہے؟ نہیں سمجھ میں آ رہی ہے لگتا ہے. ایک مرتبہ پہلے آپ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ, اور زور سے بولو سبحان اللہ. جلسے کی کامیابی دو چیز ہے, چاہے تم امریکہ کا مولانا لاؤ چاہے جاپان کا مولانا لاؤ, کوئی فرق نہیں ہے. اگر مائک ٹھیک نہیں تو مجمع کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں. اور بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ مشین خریدنا آسان ہے مگر آپریٹر بننا بہت مشکل کام ہے. نئے آدمی کے ہاتھ میں قینچی دے دیا جائے تو موچ کے بدلے داڑھی کاٹ ڈالے گا. ارے بولو کاٹے گا کہ نہیں؟ تو ایسے ہی مائک والے کو چاہیے کہ پہلے بٹن گھمانا 6 مہینہ جا کر پہلے سیکھے تب مشین خریدے. مشین کی غلطی نہیں ہے, مشین بیسٹ ہے, بیسٹ بہت اچھی ہے, لیکن اس کو بٹن گھمانا ہی نہیں آتا تو اب کیا کرے؟ اب بتاؤ, غلام ربانی اسٹیج پر آئے تقریر کرے کہ مائک کو صحیح کروائے؟ اور بولو میری طرف دیکھو, میری طرف دیکھو. ابو ہریرہ نے کیا کہا پھر سے سنو. ابو ہریرہ نے کہا سرکار آپ کی بارگاہ میں رہتا ہوں, ہماری حالت کچھ اور رہتی ہے, چلا جاتا ہوں حالت بدل جاتی ہے. تو نبی نے کہا اگر حالت نہیں بدلے, جیسے یہاں نماز پڑھتے ہو, اللہ کا خوف رکھتے ہو, برائیوں سے بچتے ہو, اگر تم گھر پہ جا کر بھی یہی کام کرو تو آسمان کے فرشتے تمہارے چہرے کی زیارت کریں گے. آسمان کے فرشتے تمہارے چہرے کو دیکھیں گے. ادھر دیکھو, وہ مسلمان بڑا خوش نصیب ہے جن کو آسمان کے فرشتے دیکھے. ادھر دیکھو, مسلمان کا بچہ جب نماز پڑھنے نکلتا ہے تو اس کو دیکھنے آسمان کے فرشتے آتے ہیں. جب مسلمان کا بچہ قرآن پڑھنے نکلتا ہے تو اس کو دیکھنے آسمان کے فرشتے آتے ہیں. لیکن قسم خدا, جب مسلمان کا بچہ چوری ڈکیتی کرنے نکلتا ہے, شراب پینے نکلتا ہے تو اس کو دیکھنے شیطان آتا ہے. اے ہمارے بچوں, وہ کام مت کرو کہ تم کو شیطان دیکھے, وہ کام کرو کہ تم کو فرشتے دیکھے. ابھی تو میں نے آپ کو ایک حدیث سنائی ہے, اجازت دیجئے تو ایک بڑی شاندار کلیجہ دہل جائے گا, کلیجہ. اجازت ہے تو میں حدیث سناؤں, لیکن ایسے نہیں سناؤں گا. بابو لوگ سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ, اور زور سے بول دو سبحان اللہ, اور زور سے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ غور سے سنو, ترمذی شریف جلد ثانی باب الفتن صفحہ نمبر 44 کی حدیث سنو. ان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اذا فعلت امتی 15 خصلة حل بها البلاء
قیل وما ہی یا رسول اللہ فقال اذا كان المغنم دبلا والامانۃ مغنما والزکاة مغرما فاتى الرجل زوجته وقى امه وبر صديقه وجفا اباه وارتفعت الاصوات في المساجد وكان زعيم القوم ارسلهم واكرم الرجل عن خوف الشر وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف ولعن آخر هذه الامة اولا. زور سے بول تو سبحان اللہ. اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے. آپ ایسے بیٹھے ہیں جیسے لگتا ہے ہر بولیے صحیح سے بیٹھیے. اگر پاؤں میں تکلیف ہے تو معاف, اور اگر تکلیف نہیں ہے جلسے میں آئیے تو ادب سے. دیکھیے جلسہ بڑی محنت سے ہوتا ہے. بولو محنت سے ہوتا ہے. یہ پنڈال سجانے میں لاکھوں روپے لگ گئے. ارے بولو جلسے میں آئیے تو اچھی نیت لے کر آئیے اور عالموں کی تقریر صحیح وقت پر کرائیے تاکہ لوگ جائیں تو کچھ لے کر جائیں, ورنہ یہ سجنا سورنا یہ پنڈال سب بیکار ہے. زور سے بولو. آپ نے لاکھوں روپے خرچ کیے لیکن لوگوں کو اگر فائدہ نہیں پہنچا تو سب بیکار ہے. بابو لوگ میں نے آپ کو ایک حدیث سنا دیا, دوسری حدیث سنا کر اب اس کا مطلب بیان کرنے والا ہوں. مطلب سنیے, مطلب چچا سنیے, بہت شاندار مطلب. ادھر دیکھیے, نبی نے ارشاد فرمایا, آقا نے ارشاد فرمایا, جس دن میری امت میں 15 خرابیاں سما جائیں گی, چاروں طرف سے مصیبتیں گھیر لیں گی, پریشانیاں گھیر لیں گی. مسلمان پریشان رہے گا, مسلمان برباد ہوگا, مسلمان ذلیل ہوگا, مسلمان رسوا ہوگا جب تک کہ توبہ نہ کر لے, جب تک کہ معافی نہ مانگ لے. صحابہ نے عرض کیا وہ 15 خرابیاں کیا ہے؟ تو نبی نے ارشاد فرمایا, اذا كان المغنم دبلا والامانة مغنما والزکاة مغرما واتى الرجل زوجته الى آخر الحدیث. پیغمبر نے فرمایا جب لوگ مال غنیمت کو اپنا مال سمجھنے لگے, کسی کی امانت کو امانت نہ سمجھے, امانت میں خیانت کرنے لگے, زکات دینے کو تاوان سمجھنے لگے, لوگ بیوی کی بات مانے, ماں کو ناراض رکھے, دوست سے محبت کرے, باپ پر ظلم کرے, مسجد میں لڑائی کرے, گنڈوں کی تعظیم کرے, چور بےایمانوں کو اپنا سردار بنا لے, شراب نوشی عام ہو جائے, زناکاری عام ہو جائے, ریشمی کپڑے عام ہو جائے, گانے بجانے کا سامان لوگ گھروں میں بھر ڈالے, لوگ سڑکوں پر لونڈیوں سے ناچ کروائے, لونڈیوں سے ڈانس کروائے. دنیا سے جو اچھے لوگ گزر گئے لوگ ان کو گالیاں دے, لوگ ان کو برا بھلا کہے. جس دن یہ 15 خرابیاں میری امت میں سما جائے گی, چاروں طرف سے مصیبتیں گھیر لیں گی. سبحان اللہ. یہ بتائیے کتنے لوگوں نے حدیث سن لیا؟ میں نے حدیث سنائی, آگے پیچھے والے گواہی دو ہاتھ اٹھا کر, کتنے لوگوں نے سن لیا؟ ماشاءاللہ ہاتھ نیچے کریے. اچھا یہ بتائیے نبی نے کتنی خرابی کا ذکر کیا؟ ارے زور سے بولو. 15. کیا کہا کہ 15 خرابیاں جس دن مسلمانوں میں سما گئی چاروں طرف سے ان کو مصیبتیں گھیر لیں گی. آپ سینے پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ, آج مسلمان سے زیادہ کوئی پریشان ہے؟ زور سے بولو, آج مسلمان سے زیادہ کوئی پریشان ہے؟ قسم خدا. ادھر دیکھو, سیریا میں دیکھو مسلمان پریشان, ادھر دیکھو افغان میں دیکھو مسلمان پریشان,
पाकिस्तान में देखो मुसलमान परेशान, फिलिस्तीन में देखो मुसलमान परेशान, जहां देखो मुसलमान परेशान। आखिर मुसलमान परेशान क्यों है? मेरी तरफ देखो, आपका कुरान कहता है मा अस्वाबक मिन हसनतिन फमिन अल्लाह वमा अस्वाबक मिन सय्यतिन फमिन नफ्सिक। ऐ मुसलमान, जब तुमको कोई भलाई पहुंचे, जब तुमको कोई भलाई पहुंचे तो समझ लेना अल्लाह की जानिब से है, और जब तुमको कोई मुसीबत पहुंचे तो समझ लेना ये तुम्हारे करतूत का बदला है, ये तुम्हारे पाप का बदला है, ये तुम्हारे, और से बोलो, गंदे कैरेक्टर की सजा है, सजा। मेरी तरफ देखो, आजकल लोग मुसलमान किसको कहते हैं? इधर देखिए, कहना और है और मुसलमान बनकर रहना और है। जोर से बोलो, कहने वाला तो कहता है, कहने वाला तो कहता है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन कहना और है, और जोर से बोलो, होना और है। इधर देखिए, आजकल लोग मुसलमान किसको कहते हैं? जिसका नाम अब्दुल्ला है, जिसका नाम अब्दुल सत्तार है, जिसका नाम मोहम्मद है, जिसका नाम मोहम्मद सुहैल है, जिसका नाम अब्दुल गफ्फार है, जिसका नाम अब्दुल्ला है, लोग कहते हैं ये मुसलमान है। खबरदार, इधर देखो, नाम का दर्जा बाद में है, ईमान का दर्जा पहले है। नाम की अहमियत बाद में है, ईमान की अहमियत पहले है। मुसलमान किसको कहते हैं? इधर देखिए, मुसलमान उसको कहते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल से सच्ची पक्की मोहब्बत करे और तमाम जरूरियाते दीन पर मुकम्मल ईमान रखे, कहीं से कंफ्यूजन ना हो, कहीं से शक ना हो, साथ ही साथ अपनी जिंदगी को शरीयत के मुताबिक रखे। मुसलमान उसको कहते हैं जिसका चेहरा शरीयत के मुताबिक हो, जिसका कपड़ा शरीयत के मुताबिक हो, जिसकी दाढ़ी शरीयत के मुताबिक हो, जिसकी टोपी शरीयत के मुताबिक हो। मुसलमान उसको कहते हैं जो 5 वक्त नमाज का पाबंद हो। मुसलमान उसको कहते हैं जो अपनी माँ बहनों को पर्दे में रखा करता हो। मुसलमान उसको कहते हैं जो चोरी डकैती से दूर रहता हो। मुसलमान उसको कहते हैं जो शराब की भट्टियों से दूर रहता हो। मुसलमान उसको कहते हैं जो किसी को धोखा नहीं देता हो। मुसलमान उसको कहते हैं जो अपने मेहमान की इज्जत करता हो। मुसलमान उसको कहते हैं जो अपने पड़ोसी का ख्याल रखता हो। मुसलमान उसको कहते हैं कि किसी की बेटी को देखता हो तो अपनी बेटी जानता हो। मुसलमान उसको कहते हैं कि दूर से देखकर उसको पहचान लिया जाए कि नबी का गुलाम जा रहा है, इस्लाम का मानने वाला जा रहा है, मुसलमान जा रहा है, नबी का जानिसार जा रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उर्से दीवान शाह बाबा, उर्से दीवान शाह बाबा, नारे रिसालत। आप इनको पहचानते हैं? ये मेरा बहुत चहीता है, ये नारा लगा रहा है तो मुझे, जोर से बोलो, खुशी तो है, लेकिन उतनी खुशी जितनी आपसे होती। आप मुसलमान हैं समझिए तो होश में बैठिए, नारा भी लगाइए। ये आपके पटासपुर का बुलबुल है, बुलबुल। इस बुलबुल को पहचानो, और बहुत अच्छी आवाज है। यह और बात है कि आप उनको पढ़ने का मौका दे या ना दे। इधर देखिए, माशाअल्लाह, देख रहे, ये मुझको पर्ची ही दिखा रहे हैं। यह आपका बुलबुल बच्चा है, आपके इलाके का है। अरे जोर से बोलो, यह आपके इलाके का है। अपने इलाके के बच्चे को आगे बढ़ाओ, जोर से बोलो, अपने बच्चों को आगे बढ़ाओ। तुम्हारा बच्चा आगे बढ़ेगा तो तुम भी आगे बढ़ोगे। अभी मैंने कई हदीस सुनाई, जोर से बोलो, 2, लेकिन लगता है कि आप थक गए। अरे बोलो, थके तो नहीं है? जोर से बोलो, थके तो नहीं है? अच्छा ये बताइए, ये पीछे वाले, मेरी नजर आपको देख रही है, आप गुटखा खा रहे हैं कि खैनी? अरे जोर से बोलो, मेरी नजर सबको देख रही है।
आप ये मत समझिएगा कि रब्बानी साहब हमको नहीं देख रहे हैं। कौन भाग रहा है, कौन जाग रहा है, जोर से बोलो, कौन भाग रहा है और कौन जाग रहा है, वो सब मैं देख रहा हूं। इजाजत है, इस बस्ती के लिए मैं नया हूं, लेकिन इस मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट के लिए गुलाम रब्बानी नया नहीं। गांव गांव में मैंने तकरीर की है, जो मुझको पहचानता है खूब पहचानता है, और जो नहीं पहचानता वो कुएं का मेढक है। मेरी गलती नहीं, वरना गुलाम रब्बानी से मिदनापुर का शायद कोई गांव बचा हो जहां मेरी तकरीर आज से नहीं 2500 बरस से तकरीर हो रही है। याद रखिए, बिल्कुल अदब से बैठे, होश में बैठे। मेरी तकरीर का मामला मजमा पर है और माइक पर है। जब ये दोनों चीजें सही होती है तो मैं सही रंग में बोलता हूं, वरना जनाब बुलडोजर के सामने तकरीर करना आसान नहीं है। इजाजत है तो बाबू लोग, मैं आपको तीसरी हदीस सुनाना चाहता हूं। इजाजत है, जोर से बोले इजाजत है। तीसरी हदीस सुनो, सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। गौर से सुनो, मिशकात शरीफ जिल्दे अव्वल, मिशकात शरीफ जिल्दे अव्वल, मिशकात शरीफ जिल्दे अव्वल, बाबुल कबायर सफा नंबर 17 की हदीस सुनो। अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इज्तनिबु सबल मुबिकात क़ील वमा हुन्न या रसूलल्लाह फ़क़ाल अश्शिरकु बिल्लाह वस्सिहर व अक्लुर रिबा व अक्लु मालिल यतीम व क़त्लुन नफ्सिल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक़ व तवल्ली यौमज़्ज़ाफ़ व क़ज़्फ़ुल मुहसनात। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी ने इरशाद फरमाया, 7 चीजों से जरूर बचा करो। 7 ऐसी चीजें हैं जो तुम्हें हिलाक कर देंगी, तुम्हें बर्बाद कर देंगी, तुम्हारे घरों को वीरान बना देगी। 7 चीजों से जरूर बचा करो। सहाबा ने अर्ज किया, वो 7 चीजें क्या है? तो नबी ने सबका नाम ले लेकर शुमार किया। अश्शिरकु बिल्लाह वस्सिहर इला आखिरिल हदीस। पहला नंबर, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना। दूसरा नंबर, किसी मुसलमान को बर्बाद करने के लिए जादू सीखना सिखाना। तीसरा नंबर, किसी मुसलमान की मदद ना करना। अगर पैसा मांगे, मदद मांगे तो पैसा देकर पैसे के बदले रिश्वत खाना, सूद खाना। चौथा नंबर, किसी गरीब मुसलमान की जमीन पर नाजायज कब्जा करना, उनके माल को नाजायज तरीके से खाना। पांचवा नंबर, किसी मुसलमान का मर्डर करना, किसी मुसलमान का नाहक खून बहाना। छठवां नंबर, दीन की बात आ जाए, दीन की बात आ जाए तो पीठ दिखाकर भागना। सातवां नंबर, पाक दामन औरतों पर या मर्दों पर झूठा इल्जाम लगाना। ये 7 चीजें ऐसी है जो तुम्हें हिलाक कर देंगी, तुम्हें बर्बाद कर देंगी। इसलिए इन 7 चीजों से जरूर बचा करो। इधर देखिए हजरात, मैंने आपसे कहा ना, इधर देखिए चचा मियां, आप टेक लगाकर बैठ गए। शुरू में तो बहुत उछल रहे थे, अरे जोर से बोलो। लगता है कमेटी के लोगों ने 1 प्लेट बिरयानी नहीं, आपको 2 प्लेट खिला दिया। अरे बोलो, जब तक 1 प्लेट बिरयानी पेट में रहती है सुस्ती नहीं रहती, लेकिन जब 2 प्लेट बिरयानी चली जाती है तो सुस्ती आ जाती है। सुस्ती मत कीजिए, बिल्कुल अदब से बैठिए, होश में बैठिए, मेरी तरफ देखिए। जलसे में आइए तो अच्छी नीयत लेकर आइए। अच्छा ये बताइए, आप उर्स में आए, अरे जोर से बोलो, कहाँ है? हाथ उठाकर बोलो। उर्स में, उर्स का मकसद क्या? कोई आपसे पूछे उर्स क्यों मनाते हैं,
تو کیا جواب دو گے؟ پلاؤ کھانے کے لیے، چلاؤ کھانے کے لیے، مرغا فرائی کھانے کے لیے، چادر چڑھانے کے لیے، ارے زور سے بولو، پھول ڈالنے کے لیے، اگربتی چلانے کے لیے نہیں. ہم عرس اس لیے مناتے ہیں تاکہ اللہ والے کی زندگی لوگوں کے سامنے پیش کر کے لوگوں کی زندگی میں بہار لائی جائے، لوگوں کی زندگی میں انقلاب لایا جائے. جب تم بزرگوں کے مزار پر آؤ تو صرف چادر چڑھا کر مت بھاگو، پھول ڈال کر مت بھاگو، فاتحہ پڑھو، قرآن پڑھو، ان کو ثواب پہنچاؤ اور غور کرو کہ تمہارے ابا مر گئے کوئی یاد نہیں کر رہا، تمہارے دادا مر گئے کوئی یاد نہیں کر رہا، تمہارے گاؤں کے لوگ مر گئے کوئی یاد نہیں کر رہا، لیکن دیوان شاہ کو پورا مدنا پور یاد کر رہا ہے، دیوان شاہ کو پورا بنگال یاد کر رہا ہے. جب تم غور کرو گے تو حقیقت سامنے آ جائے گی. جو دنیا کی محبت میں مرتا ہے، جو شراب نوشی کر کے مرتا ہے، جو جوا کھیل کے مرتا ہے، جو عیاشی کر کے مرتا ہے، جو بے نمازی ہو کر مرتا ہے، دنیا اس کو بھول جاتی ہے. اور جو اللہ رسول کے عشق میں مرتا ہے، دنیا انہی کو یاد رکھتی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علامہ غلام ربانی، علامہ غلام ربانی، نعرہ حیدری. یہ بتائیے کہ میری تقریر آپ پر بوجھ لگ رہی ہے؟ ارے بوجھ لگ رہی ہے؟ بوجھ تو نہیں ہے. ارے بولیے چچا میاں، بوجھ تو نہیں لگ رہی ہے؟ یہ بتائیے بولوں کہ ختم کر دوں؟ ارے بولو، بولوں کہ ختم کر دوں؟ لیکن ایسے نہیں بولوں گا. سارا مجمع پہلے ہاتھ اٹھا کر گواہی دو. ماشاءاللہ ادھر دیکھیے، سب لوگ اچھے ہیں. بنگال کا مسلمان بھولا بھالا ہے. ارے بولو، مسلمان بھولا بھالا ہے، اس لیے آپ بھولے بھالے بن کر رہیے، عزت کے ساتھ رہیے، مسلمان بن کر رہیے. ماشاءاللہ آپ کے بنگال میں دیدی کی حکومت ہے. ارے بولو، دیدی کی حکومت ہے. دیدی یقینی بات ہے پورے بنگال کو اتنا بہترین چلا رہی ہے کہ مت پوچھئے، سب کا حق دے رہی ہے اور سب کی خواہش پوری کر رہی ہے. آپ کے بنگال کی شیرنی جن کا نام بولو ممتا جی ہے، وہ آپ کے بنگال کے لیے بہت بیسٹ منتری ہیں، مکھ منتری. ان کو آپ ہمیشہ ان کا آپ کو خیال رکھنا ہے اور دیدی کو بھی آپ لوگوں کا خیال رکھنا ہے. اجازت ہے؟ یہ بات چلی تو میں نے کہہ دیا ہے. اجازت دیجئے تو میں ایک اور حدیث سنانا چاہتا ہوں، لیکن لگتا ہے کہ آپ لوگ تھک گئے. اور بولو تھکے تو نہیں. لیکن اچھا یہ بتائیے، تقریر کرنے میں محنت ہے کہ وہ سننے میں؟ اور زور سے بولو. اچھا یہ بتائیے، بریانی کھانے میں محنت ہے کہ پکانے میں؟ زور سے بولو. بلبل صاحب بول لے پکانے میں. اگر کھانے میں محنت ہو جائے تو ہر آدمی کہے گا کہ ہم باورچی بن جائے. تقریر کرنے میں بہت محنت ہے. کبھی کبھی مائک کی سیٹنگ صحیح نہیں ہوتی تو لگتا ہے کہ سینے پر بلڈوزر چل رہا ہے. ارے بولو، مائک کی سیٹنگ صحیح نہیں ہوتی تو لگتا ہے کہ سینے پر بلڈوزر چل رہا ہے. اچھا یہ بتائیے، ٹھنڈی میں کہیں پسینہ آتا ہے؟ اور زور سے بولو، ٹھنڈی میں پسینہ آتا ہے؟ لیکن غلام ربانی کو ٹھنڈی میں پسینہ آ رہا، اس کا مطلب یہ ہے بلڈوزر سے ٹکرا رہا ہے. ارے زور سے بولو، ٹکرائے گا تبھی پسینہ آئے گا. اس لیے مائک والے کو چاہیے کہ پہلے جاپان جائے، 6 مہینہ سیکھے، پھر مشین خریدے. اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے. اب آپ ان کو کچھ مت کہیے، میری طرف دیکھیں بابو لوگ. ماشاءاللہ کچھ نہیں کرنا ہے، سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہے، ورنہ معاملہ بگڑ جائے گا. ارے زور سے بولو، معاملہ کچھ تو صحیح ہوا ورنہ معاملہ بگڑ جائے گا. اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے. میں آپ کا 15 منٹ اور ٹائم لوں گا، برداشت کریں گے؟
اور بولو 15 منٹ اور برداشت کریں گے اگر اجازت دیجئے تو ادھر دیکھیے. اب میں آپ کو ایک چھوٹی حدیث سناتا ہوں اور چھوٹی حدیث کے بعد بزرگان دین کا مرتبہ بتاتا ہوں, ان کی زندگی بتاتا ہوں, پھر اس کے بعد وہ حدیث سناؤں گا کہ مزار شریف میں وہ زندہ ہے یا نہیں. اگر اجازت ہے تو 10 سے 15 منٹ میں یہ ساری باتیں آپ کو سننے کا موقع ملے گا. اجازت ہے تو سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ, اور زور سے بول دو سبحان اللہ, اور زور سے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ غور سے سنو, ترمذی شریف جلد ثانی باب الزہد صفحہ نمبر 56 کی حدیث سنو. ان عبداللہ ابن مسعود قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لو كانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضہ ما سقا کافرا منها شربت ماء. ادھر دیکھیے بہت شاندار حدیث. نبی نے فرمایا یہ دنیا, کون دنیا, جلدی بولو, جس دنیا میں تم رہتے ہو, آسمان سے لے کر زمین تک, اور بولو آسمان سے لے کر زمین تک, یہ دنیا اللہ کے نزدیک, اللہ تعالیٰ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے. زور سے بولو مچھر کے پر کے برابر. اچھا یہ بتائیے مچھر کا پر کتنا بڑا ہوتا ہے, ہاتھی سے بڑا کہ چھوٹا؟ ارے زور سے بولو, چھوٹا کیسے ہوتا ہے؟ مچھر کا پر ہاتھی سے بڑا ہوتا ہے کہ چھوٹا؟ ارے زور سے بولو, چھوٹا ہوتا ہے. کتنا چھوٹا؟ ارے باپ رے باپ, یہ بھی کہنے کی بات ہے, پاگل سے بھی پوچھیں گے تو کہے گا ارے مولانا صاحب مچھر کا پر ٹوٹ کر یہاں پر گر جائے تو لاکھ تلاش کرو گے جلدی نہیں ملے گا, اتنا چھوٹا ہوتا ہے. نبی فرماتے ہیں مچھر کا جتنا بڑا پر ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ دنیا اس کے بھی برابر نہیں ہے. کس کے نزدیک؟ جلدی بولو, اللہ کے نزدیک. ادھر دیکھیے, آپ سمجھتے ہیں آسمان بہت بڑا ہے, آپ سمجھتے ہیں دھرتی بہت بڑی ہے, آپ سمجھتے ہیں چندرما بہت بڑا ہے, آپ سمجھتے ہیں سورج بہت بڑا, سورج بہت بڑا ہے, آپ سمجھتے ہیں ستارے بہت بڑے ہیں, آپ سمجھتے ہیں دریا سمندر سب بڑے ہیں, آپ سمجھتے ہیں دھرتی بہت بڑی ہے. لیکن نبی فرماتے ہیں آسمان سے لے کر زمین تک ہر چیز اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے. اگر اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر ہوتی یہ دنیا تو اللہ کسی بھی کافر کو پانی کا ایک قطرہ نہیں دیتا, اللہ کسی بھی مشرک کو پانی کا ایک گھونٹ تک نہیں دیتا. جتنے کافر ہوتے سب پیاس سے مر جاتے, جتنے مشرک ہوتے سب گھٹ گھٹ کے مر جاتے, جتنے گنڈے بدماش ہوتے سب پیاس سے تڑپ تڑپ کے جان دے دیتے. مگر اللہ کے نزدیک یہ دنیا بے قیمت ہے. زور سے بولو, اللہ کے نزدیک یہ دنیا بے قیمت ہے. یہی وجہ ہے, سنیے دوسری حدیث کیا ہے, سنیے. نبی فرماتے ہیں اللہ جس کو دوست بنا لیتا ہے, اللہ جس کو محبوب بنا لیتا ہے, اللہ جس کو ولی بنا لیتا ہے اسے دنیا نہیں دیتا, اور اگر دیتا بھی ہے تو اپنی رضا کے لیے. اللہ جس کو دوست بنا لیتا ہے, زور سے بولو, اسے دنیا, ارے زور سے بولو, اسے دنیا نہیں دیتا. اور اگر کسی کو دیتا ہے تو کس لیے دیتا ہے, جلدی بولو, اپنی رضا کے لیے. کس کے لیے؟ ادھر دیکھیے, سیدنا ابراہیم بن ادہم, جلدی بولو, سیدنا ابراہیم بن ادہم بلخی رحمت اللہ تعالی علیہ, بہت بڑے بزرگ اور بلخ کے بادشاہ. کیا تھے؟ زور سے بولو, بلخ کے. ادھر دیکھیے, ایک دن آپ رات میں سو رہے تھے, کہاں جا رہے ہیں مہدی صاحب؟ ضرورت پوری کرنے بیٹھیے, مہدی صاحب ابھی جم کے پڑھیں گے, بالکل ابھی آ رہے ہیں. ادھر دیکھیے, مہدی صاحب کو استنجا کی ضرورت ہے, جا رہے ہیں, لیکن بابو معین الدین ابھی ہے. ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں کیا پگڑی خوبصورتی ہے,
دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ، شاعر بھی خوبصورت، آواز بھی خوبصورت، اور امامہ تو خوبصورت ہے ہی. ارے زور سے بولو. ادھر دیکھیے، سیدنا ابراہیم بن ادہم ایک دن رات میں آرام کر رہے تھے، سو رہے تھے. اچانک چھت پر چلنے کی آواز آئی. ارے بولو، اچانک چھت پر، زور سے بولو، اچانک چھت پر. یہ بتائیے کہ رات میں اگر آپ بستر پہ سو رہے ہو اور سناٹے میں چھت پر کوئی چلے تو بولو، آپ کو پتا چلے گا نا کہ کوئی چل رہا. ارے بولو، اگر بلی بھی دوڑے گی تو آپ کو لگے گا کہ کوئی چیز چھت پر چل رہی ہے. حضرت سیدنا ابراہیم بن ادم بستر پہ سو رہے، اچانک آپ نے محسوس کیا کہ چھت پر کوئی چل رہا ہے، گھوم رہا ہے، ٹہل رہا ہے. آپ بستر سے اٹھے، چھت پر گئے. جیسے چھت پر پہنچے تو آپ نے دیکھا ایک بڑا خوبصورت نوجوان، ادھر دیکھیے، لمبا چوڑا نوجوان چھت پر گھوم رہا ہے. جیسے آپ پر نظر پڑی تو کہا، اے بادشاہ السلام علیکم. بادشاہ نے کہا، وعلیکم السلام. تم کون ہو؟ رات کے سناٹے پہ چھت پہ، رات کے سناٹے میں چھت پر کیوں گھوم رہے ہو؟ چھت پر کیوں ٹہل رہے ہو؟ تم کون ہو؟ تو اس نے کہا، اے بادشاہ، میں آپ کا دوست ہوں، دوست. میں اپنا اونٹ تلاش کر رہا ہوں. کیا کہا؟ میں اپنا اونٹ تلاش کر رہا ہوں. تو سیدنا ابراہیم بن ادہم نے کہا، اے نوجوان، تو دیکھنے میں بڑا ہوشیار لگتا ہے، بڑا چالاک لگتا ہے، لیکن تو بول رہا ہے کہ اونٹ تلاش کر رہا ہوں. یہ بتاؤ، تمہارا اونٹ چھت پر کیسے آئے گا؟ تمہارا اونٹ چھت پر کیسے آئے گا؟ اگر تمہارا اونٹ کھو گیا ہے تو جنگل میں تلاش کرو، بیاباں میں تلاش کرو، ریگستان میں تلاش کرو. تمہارا اونٹ چھت پر کبھی نہیں مل سکتا. وقت برباد مت کرو، وقت برباد مت کرو. جیسے اتنا کہا تو اس نوجوان نے کہا، اے بادشاہ، جیسے میرا اونٹ چھت پر نہیں مل سکتا، ایسے ہی اللہ تم کو بادشاہت میں نہیں مل سکتا. اگر تم کو اللہ سے محبت ہے، اللہ سے پیار ہے، اللہ کی عبادت کرتے ہو، اللہ کی تلاش میں ہو، تو کرسی کو لات مارو، بادشاہت کو ٹھکراؤ. جس کے دل میں بادشاہت کی محبت ہوتی ہے، اللہ کی محبت نہیں سماتی، اور جس کے دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے، بادشاہت کی محبت نہیں سماتی. تو میری طرف دیکھیے، نبی فرماتے ہیں، اللہ جس کو دوست بنا لیتا ہے، اللہ جس کو محبوب بنا لیتا ہے، اللہ جس کو ولی بنا لیتا ہے، اسے دنیا نہیں دیتا، اور اگر دیتا بھی ہے تو اپنی رضا کے لیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. علامہ غلام ربانی، علامہ غلام ربانی عرف دیوان شاہ بابا، کاتھی کا سنی مسلمان. یہ بتائیے، کوئی آپ سے پوچھے ولی کس کو کہتے ہیں؟ ارے بولو، آپ سے کوئی پوچھے ولی کس کو کہتے ہیں تو آپ کیا جواب دو گے؟ آپ کیا جواب دو گے؟ آپ لوگ تو یہی کہو گے، ولی وہ ہوتا ہے جو کنوارا رہتا ہے، ولی وہ ہوتا ہے جو شادی نہیں کرتا، ولی وہ ہوتا ہے جو ہوا پی کر رہتا ہے، ولی وہ ہوتا ہے جو جنگل میں رہتا ہے، ولی وہ ہوتا ہے جو لوگوں کے بیچ میں نہیں رہتا. آپ لوگ یہی جواب دو گے، لیکن نہیں، تم دھوکے میں ہو. ولی کہیں اور نہیں، آپ کے بیچ میں رہتے ہیں. ارے زور سے بولو، آپ کے بیچ میں رہتے ہیں، مگر ان کی پہچان کیا ہے؟ سن لو، ان کی پہچان یہ ہے، اللہ کے ولی میں اور ہم میں بہت بڑا فرق ہے. ہم کھاتے ہیں اپنے لیے، پیتے ہیں اپنے لیے، سوتے ہیں اپنے لیے، جاگتے ہیں اپنے لیے، تجارت کرتے ہیں اپنے لیے. ہم لوگ جو کچھ کرتے ہیں وہ اپنے لیے کرتے ہیں، مگر اللہ کا ولی جو کچھ کرتا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے. ادھر دیکھیے، ولیوں کی پہچان یہ ہے کہ چہرہ دیکھ کر خدا یاد آئے. ارے زور سے بولو، ولیوں کی پہچان کیا ہے؟ زور سے بولو. جن کا چہرہ دیکھو تو خدا کی یاد آئے، جن کا کپڑا دیکھو تو نبی کی سنت یاد آئے،
जिनकी गुफ्तगू सुनकर बुजुर्गों का रास्ता मालूम हो, जिनका कैरेक्टर देख करके नबी की सुन्नत याद आए। बोलो, वली उसको कहते हैं कि जिनकी गुफ्तगू से हर वक्त अल्लाह अल्लाह निकले। अरे बोलो, जो मुरीदों के बीच में बैठे तो लोगों के दिलों में अल्लाह की मोहब्बत पैदा करे, जब मुरीदों के बीच में बैठे तो नबी की मोहब्बत पैदा करे, जब लोगों के बीच में बैठे तो दीन की मोहब्बत पैदा करे। इसका नाम वली है। अरे बोलो, इसका नाम वली है। लगता है आप लोग थक गए, इजाजत दीजिए तो 5 मिनट बोलूं या इजाजत दीजिए तो 10 मिनट बोलूं। घड़ी बताइए, टाइम कितना है? 2:35 हो गए। अभी आपको अपने पीरो मुर्शिद की जियारत भी करनी है। अरे बोलो, आले रसूल को बोलो, आले रसूल की जियारत भी करनी है, हजरत से दुआएं भी लेनी है। अगर इजाजत दे तो 5 मिनट और 1 हदीस। अरे बोलो, 5 मिनट सुन लीजिए, उसके बाद 1 हदीस, तकरीर खत्म। बोलो जल्दी बोलो। अगर 5 मिनट से ज्यादा 10 मिनट और बर्दाश्त कर लो, हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह। एक वाकया सुनिए, इधर देखिए, एक वाकया सुनिए, बहुत शानदार वाकया। फिर हदीस सुनाता हूं। 2 बुजुर्ग थे, जल्दी बोलो, जोर से बोलो, 2, अरे जोर से बोलो, 2 बुजुर्ग थे, दोनों में बड़ी गहरी दोस्ती थी। एक बुजुर्ग दरिया इस पार रहते और दूसरे बुजुर्ग, जोर से बोलो, दरिया उस पार। गौर से सुनिए, इस पार वाले बुजुर्ग ने एक दफा खीर बनाई। क्या बनाई? जोर से बोलो, जोर से बोलो। इस पार वाले बुजुर्ग ने एक दफा क्या बनाई? जोर से बोलो, क्या बनाई? खीर। जब खीर बनाई तो गौर से सुनिए, अपने मुरीद को बुलाया, कहा इधर आओ, ये खीर मैंने अपने दोस्त के लिए बनाई है। ऐसा करो, दरिया उस पार जाओ, एक मेरा दोस्त मिलेगा, उनको मेरा सलाम कहना और उनसे कहना कि आपके दोस्त ने आपके लिए गिफ्ट में, तोहफे में खीर बनाकर भेजा है। इधर देखिए, ये किसने कहा? जल्दी बोलो। हजरत ने, यानी अल्लाह वाले ने अपने मुरीद से कहा। तो मुरीद ने क्या कहा? सुनिए, मुरीद ने कहा, हुजूर आपका हुक्म सर आंखों पर, आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर दरिया कैसे पार करूंगा, दरिया कैसे पार करूंगा? बरसात का मौसम है, पानी बरस रहा है, न कश्ती है न मल्लाह है, न कश्ती है न मल्लाह है, दरिया कैसे पार करूंगा? तो अल्लाह वाले ने कहा, ऐ बेटा सुन लो, जब दरिया के किनारे जाना तो दरिया से इतना कहना, ऐ दरिया, मुझे उस आदमी ने भेजा है जो आज तक अपनी बीवी से मुलाकात नहीं किया है। जैसे तुम इतना कहोगे तो दरिया का पानी तुमको रास्ता दे देगा, तुम उस पार चले जाना। ये आदमी सुना तो बड़ा परेशान, कहा या अल्लाह, हजरत साहिब औलाद है, कई बच्चे हैं और हजरत कह रहे हैं आज तक बीवी से मुलाकात नहीं किया। बात तो समझ में नहीं आई, मगर अल्लाह वाले का हुक्म था। दरिया के किनारे पहुंच गए, कहा ए दरिया, मुझे उस आदमी ने भेजा है जो आज तक अपनी बीवी से मुलाकात नहीं किया, उनका हुक्म है कि रास्ता दे दे। जैसे इतना कहा, दरिया का पानी बीच से छटा, रास्ता बना, ये उस पार गया। जैसे उस पार गया तो देखा एक दुबला पतला कंबल ओढ़े हुए बुजुर्ग सर झुकाकर बैठे हुए हैं। ये करीब पहुंचे, कहा अस्सलाम वालेकुम। उन्होंने कहा वालेकुम सलाम। बेटा क्यों परेशान हो? कहा हजरत, आपके दोस्त ने आपको सलाम कहा है और आपके लिए खीर बनाकर भेजा है। कहा अच्छा, मेरे दोस्त ने खीर बनाकर भेजा है, तो लाओ देखता हूं मेरे दोस्त की खीर कैसी है। आपने हाथ धोया, बिस्मिल्लाह किया और खीर खाई। जब खीर खा चुके तो नौजवान कहता है हजरत इजाजत दीजिए ताकि मैं अपने घर को वापस जाऊं, इजाजत दीजिए ताकि मैं अपने घर को वापस जाऊं। ये किसने कहा? जल्दी बोलो। मुरीद ने। तो हजरत ने कहा जाओ, इजाजत है। जैसे इजाजत मिली तो नौजवान रोने लगा, कहा सरकार मैं तो फंस गया, जाऊं तो कैसे जाऊं, दरिया लबालब है,
बरसात का मौसम है, पानी बरस रहा है, न कश्ती है न मल्ला है, दरिया कैसे पार करेंगे? ऐसे इधर देखिए, जैसे हजरत से इतना कहा तो हजरत ने क्या कहा? अब सुनिए, हजरत ने कहा, ऐ बेटा सुन लो, ऐ बेटा सुन लो, अब दरिया के किनारे जाना, अब दरिया के किनारे जाना तो दरिया से इतना कहना, ऐ दरिया मुझे उस आदमी ने भेजा है जो 30 साल से कुछ भी नहीं खाया है। अब ये आदमी सुना तो बड़ा परेशान, कहा या अल्लाह पहले वाले हजरत की बात तो कुछ मानने की भी है, और ये दूसरे वाले हजरत की बात तो गजब हो गई। हजरत मेरे सामने खीर खाए और कह रहे हैं कि 30 बरस से कुछ नहीं खाया, आखिर मामला क्या है? बात तो समझ में नहीं आई, मगर अल्लाह वाले का हुक्म था। दरिया के किनारे पहुंच गए, कहा है दरिया मुझे उस आदमी ने भेजा है जो 30 बरस से कुछ नहीं खाया। इतना कहना था, पानी छटा, रास्ता क्लियर, ये उस पार पहुंचा। जैसे उस पार पहुंचा तो देखता क्या है, वही बुजुर्ग जिन्होंने खीर देकर भेजा था खड़े होकर मुस्कुरा रहे हैं। जैसे ये करीब पहुंचा, कहा अस्सलाम वालेकुम। उन्होंने कहा वालेकुम सलाम। बेटा क्यों परेशान हो? कहा सरकार परेशान करने वाली बात तो है, आपकी शादी हो गई है, आप बच्चे वाले हैं। आपने कहा आज तक बीवी के पास नहीं गया, जब से शादी हुई बीवी से मुलाकात नहीं किया। उन्होंने मेरे सामने खीर खाई और कहते हैं 30 बरस से कुछ नहीं खाया। ये परेशान करने वाली बात नहीं है तो क्या है? तो हजरत ने कहा बेटा ये परेशान करने वाली बात नहीं है, समझने वाली बात है, आंखों से पर्दा हटाने वाली बात है, जिंदगी में इनकलाब लाने वाली बात है। ऐ बेटा कान खोलकर सुन ले, न तो मैंने आज तक कोई काम नफ्स के कहने पर किया है, न उसने आज तक कोई काम नफ्स के कहने पर किया है। हम दोनों ने अब तक जो कुछ किया है वो सब अल्लाह की रजा के लिए किया है, अल्लाह की मोहब्बत में किया है। ऐ बेटा मुझको शादी की जरूरत नहीं थी, मुझको बच्चे की जरूरत नहीं थी, मुझको बीवी की जरूरत नहीं थी, लेकिन ये काम मैंने इसलिए किया ताकि नबी की सुन्नत अदा हो जाए। और उसको खीर खाने की जरूरत नहीं थी, लेकिन थोड़ी सी खीर इसलिए खाई ताकि कुछ और ताकत आ जाए और हम जम के अल्लाह की इबादत करते रहे, अल्लाह को सजदा करते रहे। तो मेरी जिंदगी भी अल्लाह के लिए, उनकी जिंदगी भी अल्लाह के लिए। मिटा दो अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहो कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। हजरात वादा तो मैंने कई किया था, लेकिन अब अपनी तकरीर को यहीं पर रोक रहा हूं। फिर कभी आऊंगा तो आप जैसा कहोगे वैसा ही होगा इंशाअल्लाह। चूंकि मेरे बाद और भी लोग बाकी हैं, अभी आपने बुलबुल को नहीं सुना, मेहदी साहब का बोलो रंग अभी आपने सही तौर पर नहीं देखा, और बेंगलोर से जो आए हैं इनका भी रंग आपने सही से नहीं देखा, और अपने पीरो मुर्शिद की जियारत भी नहीं किया। हजरत को बुला के, हजरत को जाइए आप लोग लेकर के आइए, नारा लगाकर इस्तेकबाल के साथ शहजादे रसूल को लेकर आइए ताकि लोग हजरत की जियारत करें, हजरत से दुआएं लेकर जाए। हजरत मैंने जो कुछ बयान किया, जहां रहिए मुसलमान बनकर रहिए, मस्जिद को आबाद रखिए, घर को आबाद रखिए, सीने को आबाद रखिए। मस्जिद आबाद रहती है इबादत से, घर आबाद रहता है कुरान की तिलावत से, और सीना आबाद रहता है नबी की मोहब्बत से। जहां रहिए मुसलमान बनकर रहिए। आज भी हो जो बराहीम सा ईमा पैदा आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्ता पैदा। अल्लाह आपको सलामत रखे, आबाद रखे, जलसे को कबूल फरमाए, मेरा आना सबका आना कबूल फरमाए, और मेरी गलती को आप भी माफ फरमाए, और मेरा रब मेरी गलती को माफ फरमाए। पढ़िए अस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बस मैं रुखसत हो रहा हूं, चूंकि टाइम बहुत ज्यादा, 2:45 बज गए, अभी बहुत लोग बाकी हैं, तो वादा जो बच गया फिर कभी आऊंगा तो वादा पूरा करूंगा। अल्लाह आपको सलामत रखे, आबाद रखे, जलसे को कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। लीजिए।